बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान ख़ान हूँ। कुछ आम खबरें हैं, लेकिन उससे पहले आपको हम बताएं कि हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको हैक कर लिया गया था। और ये हैक किसने किया और किस तरीके से किया, ये कुछ तफसीलात मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। ख़ास तौर पे जो लोग यूट्यूब चैनल चलाते हैं उनके लिए ये मालूमात मुफीद हो सकती हैं। हुआ ये कि हमारे चैनल को गुज़िश्ता चंद दिनों से हैक करने की कोशिश की जा रही थी और हमें इस तरह के थ्रेट्स मौसूल हो रहे थे। यानी मेरी जो टीम है उनको आइडिया हो रहा था कि हैक करने की कोशिश की जा रही है और लगातार की जा रही है। ये तकरीबन 17 दिन हो गए हैं जब पहली मरतबा हमें ये महसूस हुआ कि कोई हैकर इसके पीछे पड़ा हुआ है या एक ग्रुप है हैकर्स का जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं। और फिर लगातार हम लोग प्रिकॉशंस लेते रहे, लेकिन गुज़िश्ता दिन जब मैं एयरपोर्ट पे मौजूद था तो एक साहब मेरे पास आया और उन्होंने बताया कि सर आपके यूट्यूब चैनल पे मैं अभी वीडियो देखना चाह रहा था और मैंने देखा कि वहाँ पे आपका चैनल नहीं है, वहाँ पे कुछ और लिखा हुआ है। और जब मैंने उसको जाकर देखा चैनल को अपने मोबाइल में, तो वो मुझे पता चल गया कि अब ये हैक हो चुका है और फौरी तौर पे हमारी तमाम वीडियोस वहाँ से गायब हो गई। मुझे पहले ऐसा लगा कि शायद वीडियोस डिलीट कर दी गई हैं, लेकिन वीडियोस जो है उनको अनलिस्ट कर दिया गया था। यानी वो चैनल पे मौजूद थी लेकिन उन वीडियोस को देखा नहीं जा सकता था, बाहर से कोई उसको देख नहीं सकता था। आम सारिफ, मैं भी एक आम सारिफ की तरह हूँ अपने चैनल में। जब ये हालात पाकिस्तान में इस तरह के हुए, जब थ्रेट करना शुरू किया, जर्नलिस्ट कम्युनिटी को, सहाफ़ियों को तंग करना शुरू किया, तो हमने बहुत सारी चीज़ें पाकिस्तान से शिफ्ट कर दी। और उसके बाद हमने अपने सिक्योरिटी के कुछ मेजर्स लिए। हमने किसी भी हैक होने की सूरत में हमने प्लान ए, प्लान बी और प्लान सी बनाया था, लेकिन जो सूरत हाल कल मेरे सामने आई तो हमने तीनों प्लान्स को एक साथ एग्जीक्यूट कर दिया और तमाम लोगों से एक साथ हमने रब्ता किया और हमने कोशिश की कि हमारा चैनल रिकवर हो जाए। ये जो हैकर है उसने जिस तरीके से नकब लगाई है उसका हमें आइडिया हो गया है और वहाँ पे भी कोई कमी ऐसी मौजूद नहीं थी, लेकिन बड़ा मेहनत करने के बाद वो वहाँ पे घुसा था और उसके बाद उसने चैनल पे कंट्रोल हासिल कर लिया था। लेकिन वो कंट्रोल हमने उससे 3 घंटे की मेहनत के अंदर छीन लिया और ना सिर्फ उससे कंट्रोल वापस ले लिया बल्कि हर चीज़ को दोबारा हमने सिक्योर कर लिया है। ये जितनी दफ़ा हैक करेंगे उतनी दफ़ा हम चैनल को रिकवर कर लेंगे, क्योंकि हमने अपनी सिक्योरिटी लेयर्स बनाई हुई हैं। और ये काम हमने तब किया ख़ास तौर पे जब आज से 1.5 माह पहले मेरा चैनल बाकायदा हैक कर लिया गया था और वो चंद दिनों तक बंद भी रहा था और उसके बाद हमारे चैनल की मोनेटाइजेशन भी बड़े लंबे अरसे तक बंद रही थी। तो इसके बाद हम लोगों ने एक नया सिक्योरिटी मैकेनिज़्म बनाया था और हम उसके मुताबिक अब चलते हैं। बहरहाल मेरे ट्विटर के ऊपर भी पिछले 8-9 दिनों से दोबारा हैक करने की कोशिश की जा रही है। पहले ट्विटर को हैक कर लिया गया था और हैकर ने मेरे से पैसे भी मांगे थे, लेकिन वो चक्कर दे रहा था, लेकिन हमने उससे अपना ट्विटर वापस ले लिया था। फिर मैंने उसको वेरीफाई भी करवा लिया था। तो ये अब सोशल मीडिया का दौर है और सोशल मीडिया में हैकर्स के ज़रिए से आप काम कर सकते हैं। आजकल वैसे भी हैकर्स की बड़ी दूर तक उनकी बात जा रही है और आज जुम्मे का दिन है और आज एक हैकर का दिन है। अगर उस हैकर के साथ कोई सौदेबाजी ना हुई या उस हैकर को उसका ज़मीर ना जाग गया पैसे देखकर, तो वो हैकर 9:30 बजे एक बम फोड़ेगा और 9:30 बजे वो हैकर जो बम फोड़ेगा उसके असरात बहुत दूर तक जाएंगे और पाकिस्तान की सियासत पर उसके गहरे असरात होंगे। बहुत सारे सहाफ़ियों को, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स को, बहुत सारे सियासतदानों को, इवन पाक फ़ौज के लोगों को एक नई सिचुएशन का सामना करना पड़ सकता है बकौल हैकर के। और हैकर के बकौल इन लोगों से रिलेटेड उसके पास ऑडियोज़ मौजूद हैं और क्लियर ऑडियोज़ हैं। जब वो सामने आएंगी तो आपको पता चलेगा कि पाकिस्तान में गेम कौन डाल रहा था और किस तरह की गेम डाली जा रही थी। बहरहाल ये जो हैकर्स हैं ये अपनी तवानाइयाँ अगर मुस्बत कामों पे लगाएं तो अपने लिए और पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर कर सकते हैं, लेकिन दूसरों के अकाउंट्स को हैक कर लेना, उसमें नकब लगाना, लोगों की कॉलें सुनते रहना, उनके अंदर से चीज़ें निकालना, लोगों को ब्लैकमेल करने के लिए उनकी वीडियोस बनाना और उनके थ्रू लोगों को ब्लैकमेल करना, ये सारी वो चीज़ें हैं जो बड़ी मायूब किस्म की चीज़ें हैं। और अब महज़िब दुनिया के अंदर इन चीज़ों को बाकायदा एक ना सिर्फ जुर्म समझा जाता है बल्कि बड़ा मायूब समझा जाता है और लोगों की हमदर्दियाँ उसके साथ होती हैं जिसकी ऑडियो या वीडियो रिकॉर्ड करके निकाल दी जाती है। तो दुनिया आगे निकल गई है, पाकिस्तान वहीं पे 1990 की दहाई में है और लोग उसी सिस्टम को एंजॉय करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान भी काफ़ी आगे निकल चुका है। अब अगर आप गौर करें तो जिस तरीके से
पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन के समरात आ रहे हैं। यानी पहला दिन ये था कि एक इश्तिहारी को वापस लाने के लिए एक सहूलत, उसके बाद वो इश्तिहारी मफरूर पाकिस्तान वापस आया। अगला दिन ये हुआ कि उसने आकर सेनेट का हलफ उठाया। अगला दिन ये हुआ कि उसने आकर वज़ीर का हलफ उठाया, वफाकी वज़ीर बना, सबसे अहम वजारत उसको मिली। और अगला दिन ये हुआ कि उसने उसकी भतीजी जो है मरीम नवाज़ साहिबा, वो बड़े आराम से दोबारा से बाइज़्ज़त बरी हो गई और इलेक्शन लड़ने के लिए अहल भी हो गई। और अब आगे क्या होने जा रहा है, ये रहीक अब्बासी साहब हैं, इन्होंने बड़ा खूबसूरती से इसको डिफ़ाइन कर दिया है कि नैब गैर मौसर हो चुका है, इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हो चुकी है, EVM और ओवरसीज़ वोट का खात्मा हो चुका है, करप्शन केसेस का खात्मा हो चुका है, इसहाक डार वापस आ चुका है, मरीम नवाज़ बरी हो चुकी है। ये सब काम मुकम्मल हो गया। जो बाकी रह गया उसमें इमरान खान को नायल किया जाएगा, नवाज शरीफ की वापसी होगी, पंजाब में नून लीग की हुकूमत दोबारा बनाई जाएगी। ये सब कुछ 28 नवंबर से पहले करना है, ये है मुकम्मल डील। इस मरतबा पंजाब में जो वज़ीर आला के उम्मीदवार होंगे वो मलक अहमद ख़ान होंगे, और उसकी वजह यह है कि मलक अहमद ख़ान एक बड़े ख़ास आदमी है और मलक अहमद ख़ान ख़ास लोगों से मिलते रहे हैं और बड़े लंबे अरसे तक मिलते रहे हैं, और उनका बड़ा अहम रोल रहा है ख़ास लोगों के साथ ख़ास किस्म की बातें करने में और ख़ास किस्म के हालात पैदा करने में। बाकी अब पूरा पाकिस्तान ही समझदार है, सबको पता है कि ख़ास लोग कौन हैं, ख़ास बातें क्या होती हैं, ख़ास डीलें क्या होती हैं, वो कौन करता है और कैसे करता है। पर इधर से जो है वो मलक अहमद ख़ान साहब जो है उनका नाम है और वो बड़े पसंदीदा हैं ताकतवर लोगों के, ताकि उनको वज़ीर आला पंजाब बनाया जा सके। और इसी चक्कर में उन्होंने हर हद क्रॉस भी की है, यानी उन्होंने वो कुछ भी किया जो उनकी अपनी तबीयत का हिस्सा नहीं था मलक अहमद ख़ान की। यानी जिस तरह के इल्ज़ामात घटिया उन्होंने लगाए, इवन मेरे ऊपर उन्होंने इल्ज़ामात लगाए, मेरी उनसे बड़ी दोस्ती थी और उनको इस बात का पास नहीं रहा कि वज़ारत आला नज़र आ रही हो तो बंदा कुछ भी कर सकता है। तो मलक अहमद ख़ान को वज़ारत आला नज़र आ रही है और उन्हें लगता है कि ताकतवर लोग उनको वज़ीर आला बनाएंगे और उसके लिए राह हमवार की जा रही है। यहाँ पे पंजाब के अंदर दोबारा नकब लगाई जाएगी और उसके लिए अदलिया में भी मामला लेकर जाया जाएगा और कोशिश की जाएगी कि कुछ भी करके काफ लीग वालों को साइड पे हटाकर किसी भी तरह करके इमरान खान की जो परवेज़ इलाही वाली हुकूमत है पंजाब में, इसको ख़त्म किया जाए और फिर मलक अहमद ख़ान को हुकूमत बनाकर दी जाए पंजाब में। लेकिन याद रखिएगा कि परवेज़ इलाही की कॉन्सेंट के बगैर ये नहीं होगा। मैं आपको फिर बार बार कह रहा हूँ, परवेज़ इलाही इसका हिस्सा होंगे तभी ये सब कुछ होगा। अब जब ये केसेस बन रहे थे ना शरीफ खानदान के ऊपर, तो याद रखिएगा शरीफ खानदान का अपना दौरे हुकूमत था, इमरान खान का नहीं था, और उस वक्त इमरान खान एक भी केस नहीं बना सकते थे। जब ये गिरफ्तार हुए तब भी शरीफ खानदान का अपना दौरे हुकूमत था, जब इनके खिलाफ फैसले आए तब भी शरीफ खानदान का अपना दौरे हुकूमत था, और इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में इनके खिलाफ फैसले नहीं आए। इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में सिर्फ इन्होंने वो सज़ा काटी कुछ अरसा तक, और इमरान खान साहब के दौर में ही इनको NRO दे के, यानी छोटा NRO इनको मिल गया था, उनकी डील हो गई थी पाकिस्तान से, बाहर चले गए नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज जेल से बाहर आ गई। तो इमरान खान का दौर तो इनके लिए बहुत अच्छा था, लेकिन अब ये सारा मलबा इमरान खान पे डाल रहे हैं, उन पे नहीं डाल रहे जिन्होंने इनके साथ ये सब कुछ किया था। क्योंकि जिन्होंने इनके साथ ये सब कुछ किया था वो ये समझते थे उस वक्त कि ये करप्ट हैं, पाकिस्तान के लिए ख़तरा है, पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा करते हैं, मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं, और उस वक्त ये बहुत बुरे लग रहे थे। लेकिन बाद में इमरान खान से जान छुड़ाने के लिए और रजीम चेंज ऑपरेशन मुकम्मल करने के लिए इन्हीं का वापस सहारा लिया गया और अब इनको बाइज़्ज़त बरी करवाया जा रहा है केसेस के अंदर से। इस किस्म की चीज़ें जो है वो सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही हैं। पंजाब में तब्दीली जो है उसके लिए ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इशारा दे दिया कि नवाज शरीफ के आने से पहले अब जो आखिरी चीज़ होगी वो पंजाब में तब्दीली लानी पड़ेगी। लेकिन पंजाब में तब्दीली लेकर कैसे आएंगे? सिर्फ परवेज़ इलाही एक ऐसा कार्ड है जो पंजाब में तब्दीली लाकर दे सकते हैं खामोशी के साथ। खुद वो इमरान खान के साथ बैठे रहें और अपनी वज़ारत आला को ख़त्म कर दें। इसके लिए उन्हीं को कुर्बानी देनी पड़ेगी। तो क्या ताकतवर लोग उनको ऐसी कुर्बानी देने के लिए राज़ी कर सकेंगे? अब एक और चीज़ है कि जो शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने कही है, उन्होंने कहा कि आर्मी चीफ की जो तैनाती है ना वो सीनियरिटी की बुनियाद पर नहीं होनी चाहिए। उन्होंने कहा सीनियरिटी की बुनियाद पर आर्मी चीफ की तकर्री के मुल्क और फ़ौज पर मनफी असरात होंगे। अब ये अगर आप गौर करें तो वो अपनी चॉइस बता रहे हैं कि जो मोस्ट सीनियर आदमी है या जो सीनियरिटी में जो ऊपर हैं
اس بنیاد کے اوپر آرمی چیف کی تعیناتی نہیں ہونی چاہیے۔ تو اب آپ اندازہ کر لیں کہ پی ایم ایل این کیا سوچ رہی ہے اور شاہد خاقان عباسی کیا سوچ رہے ہیں۔ شاہد خاقان عباسی نارملی وہ چیزیں سوچتے ہیں جو نواز شریف صاحب سوچ رہے ہوتے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا پچھلے دنوں جنرل قمر جاوید باجوہ کو ایکسٹینشن دینے کا جو معاملہ تھا اس پہ نواز شریف صاحب نے انکار کر دیا تھا، لیکن اب اس کے بعد مریم نواز صاحبہ بہت جلدی سے بری ہوئی ہیں اور معاملات بہت آگے بڑھے ہیں۔ نواز شریف اگر پاکستان میں آ کر سوچیں گے تو ہو سکتا ہے وہ کسی اور طرح سوچنا شروع ہو جائیں، پاکستان سے باہر سوچیں گے تو ہو سکتا ہے کسی اور طرح سوچنا شروع ہو جائیں۔ لیکن مجھے یہ خبر ملی تھی کہ نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ انہوں نے آرمی چیف کو ایکسٹینشن نہیں دینی، بلکہ شہباز شریف صاحب کو انہوں نے مشورہ دیا تھا کہ نئے آرمی چیف کا انتخاب کیا جائے گا۔ مریم نواز صاحبہ نے ایک الزام لگایا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ میں نائٹ سوٹ میں تھی اور میری ویڈیو بنا لی گئی تھی اور وہ ریلیز کرتے ہیں تو یہ کر دیں پھر ریلیز، اور بڑے غصے میں انہوں نے بات کی ہے۔ اور اس کے اوپر ان سے سوال کیا گیا کہ کیا آپ کے پاس ایک موبائل فون تھا، تو انہوں نے کہا بالکل تھا، لیکن مجھے نیب کے ایک دو لوگ تھے جو اندر سے ملے ہوئے تھے، انہوں نے مجھے دیا تھا بچوں وغیرہ سے بات کرنے کے لیے، تو وہ انوالو تھے بیچ میں، تو اسی لیے انہوں نے اس بات کو زیادہ کھولا نہیں۔ تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ کی ویڈیو کیا ہے۔ ایک تو مجھے چند دن پہلے ایک صاحب نے رابطہ کیا اور انہوں نے کہا جی کہ ان کے پاس کچھ ویڈیوز ہیں جو متنازع قسم کی ہیں اور پرسنل نوعیت کی ہیں، تو میں نے ان کو صاف انکار کر دیا کہ بھائی کسی کی بھی ویڈیوز ہوں، چاہے اس کا نام کچھ بھی ہو، چاہے اس کا نام مریم نواز بھی ہو، تو مجھے وہ ویڈیو نہیں چاہیے، کیونکہ میں کسی کی پرسنل لائف کے اوپر کبھی بھی کوئی سٹوری نہیں کرتا۔ بلکہ میں نے اس کو یہ مشورہ دیا کہ انسانوں کے اوپر پردہ رکھنا چاہیے اور اللہ اسی طرح آپ کے اوپر پردہ رکھے گا۔ آپ کسی کا پردہ رکھیں گے، اللہ آپ کا پردہ رکھے گا۔ میں نے اس کو یہ بھی کہا تھا اور میں نے اس کو یہ بھی کہا تھا کہ آپ اس ویڈیو کو ڈیلیٹ کر دیں اگر آپ کے پاس ہے تو، لیکن اس شخص کا دعویٰ یہ تھا کہ اس کے پاس یہ ویڈیوز 2013-14 سے ہے۔ اب 13-14 میں تو مریم نواز صاحبہ جیل میں نہیں تھیں۔ اب جو نیب کی حراست میں ویڈیو والی وہ بات کر رہی ہیں، تو میں نے وہ ویڈیو دیکھی ہے، اس میں وہ نائٹ سوٹ میں نہیں تھیں۔ اور دوسرا جو موبائل فون والی بات ہے کہ نیب کے ایک دو لوگوں نے دیا تھا تو مریم نواز فوراً واپس کر سکتی تھی، وہ موبائل فون چھپا رہی تھی اور پولیس وہاں پہ موبائل فون لیڈی پولیس ڈھونڈ رہی تھی، اور مریم نواز صاحبہ موبائل کو بیڈ کے اوپر رکھ کے اوپر تکیہ رکھ کے تکیے کے اوپر بیٹھ گئی تھیں اور وہ کوشش کر رہی تھی کہ موبائل فون ان سے واپس نہ لیا جا سکے۔ تو موبائل فون ان کا اپنا تھا، جب اس کو نیب نے ریکور کیا تھا تو نیب نے بڑی کوشش کی اس کو ڈی کوڈ کرنے کی، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آئی فون جو ہے اس کو اگر آپ کھولنے کی کوشش کریں تو آپ نہیں کھول سکتے، اور اس کے باہر ایک اکاؤنٹ ہوتا ہے جہاں سے آپ اس کا سارا ڈیٹا جو ہے اس کو واش کر سکتے ہیں۔ تو مجھے میرے سورس نے اس وقت یہ بتایا تھا کہ ہم نے جتنا اس کا آپریشن کیا اور ہمیں اس میں سے کچھ ایسی چیزیں نہیں ملیں جس کی ہم توقع کر رہے تھے، اور مریم نواز صاحبہ کا اپنا وہ فون تھا جو ان کو پرووائڈ کیا گیا تھا، ایک پولیس والی تھی اس کے ذریعے سے، اور وہ پولیس والی مریم نواز صاحبہ کو گڑیا باجی کہہ کر بلاتی تھی۔ اس کے موبائل فون میں جو مریم نواز کا نمبر فیڈ تھا وہ گڑیا باجی کے نام سے فیڈ تھا۔ مریم نواز نے کوئی پیغام دینا ہوتا تھا تو اس کے ذریعے سے باہر پیغام بھجواتی تھی، اور وہی مریم نواز کو یہ فون لا کر دینے والی تھی، اور کئی دنوں تک مریم نواز کے پاس یہ فون رہا تھا۔ فون کا چارجر اندر نہیں آ سکتا تھا، لہذا یہ فون چارج کرنے کے لیے اسی خاتون کو دیا جاتا تھا، وہ جاتی تھی چارج کر کے لا کے گڑیا باجی کو واپس یہ فون دے دیتی تھی۔ بہرحال پاکستان میں صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ اب بڑی ڈٹائی کے ساتھ اپنے مقدمات اور این آر او حاصل کیا جا رہا ہے۔ دیکھیے عوام کو نظر آ رہا ہے، عوام غصے میں بھی ہے اور عوام کا رد عمل بھی ہے، لیکن عمران خان صاحب نے لوگوں کو ہولڈ کر کے رکھا ہوا ہے، روک کر رکھا ہوا ہے، کیونکہ پاکستان بالکل کنارے پر پہنچا ہوا ہے، خدا نہ خواستہ پاکستان دیوالیہ ہو سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ابھی پھر 341 ملین ڈالرز جو ہیں وہ پاکستان نے دوبارہ خرچ کر دیے ہیں حال ہی میں، اور پاکستان کے جو کل باقی بچ گئے ہیں زر مبادلہ کے ذخائر وہ 8.5 ارب ڈالرز ہیں، اور جو لگاتار کم ہوتے چلے جا رہے ہیں، بڑھنے کا نام نہیں لے رہے۔ آئی ایم ایف سے جو پیسہ ہم نے لیا تھا وہ چند ہفتے میں ہم خرچ کر چکے ہیں، تو ہمارے پاس بچا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ اگر زر مبادلہ کے ذخائر مزید نیچے جاتے ہیں تو پاکستان نے تو دنیا کا بہت زیادہ پیسہ دینا ہے، پاکستان کو 40-45 ارب ڈالر جنریٹ کرنا ہے اگلے سال تک واپس دینے کے لیے۔ اگر پاکستان نہیں دے پائے گا تو پاکستان دیوالیہ پن کی طرف جائے گا۔ اگر خدا نہ خواستہ پاکستان دیوالیہ ہوتا ہے تو دنیا اپنے مطالبات پہلے سے تیار کر کے بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ بات پاکستان کے دفاعی تجزیہ کار کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان سے اسرائیل کو تسلیم کروایا جائے گا،
ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان سے تسلیم کروایا جائے گا کہ جو انڈیا کے پاس کشمیر ہے وہ انڈیا کا ہے اور پاکستان اس کے اندر مداخلت نہیں کرے گا. انڈیا کی دیگر کچھ باتیں بھی پاکستان سے منوائی جائیں گی. دوسرا، پاکستان اڈوں کے طور پہ استعمال ہوگا اور عالمی فورسز پاکستان کو اڈے دینے کی پابند ہو جائیں گی. چوتھی چیز جو تجزیہ کار اکثر کہتے ہیں کہ پاکستان سے اس کے ایٹمی اثاثے سرنڈر کروا دیے جائیں گے کہ پاکستان ایٹمی اثاثے نہیں رکھ سکتا. اور ایک اور چیز جو چائنا کے حوالے سے کچھ خدشات لوگ کہتے ہیں کہ چائنا نے پاکستان میں کو $50 ارب سے زیادہ کی انویسٹمنٹ کر رکھی ہے، پاکستان وہ پیسے واپس نہیں کرے گا، تو پھر اگر کوئی اچھی سیٹلمنٹ نہ بنی تو پاکستان کو چائنا کو بھی بہت کچھ دینا پڑے گا، ایون گوادر بھی دینا پڑ سکتا ہے. کیونکہ سری لنکا میں چائنا نے ایسے ہی ایک پوری بندرگاہ کا جو ایریا وہ پورا کا پورا وہ لے لیا تھا. تو اور اس طرح کی سیٹلمنٹ وہ اور ملکوں کے ساتھ بھی کرتا رہا ہے چائنا. تو ان کو اپنے پیسے تو پورے کرنے ہیں نا. پاکستان نے تو پیسے یہ لے کر وعدہ کر کے لیے تھے کہ پاکستان ان سے کما کر ان کو واپس کرے گا. تو ایسی صورتحال میں عمران خان صاحب پہ سارا ملبہ ڈل سکتا ہے. پاکستان بالکل ایج پر کھڑا ہوا ہے جو معیشت دان ہے ان کے مطابق. اب اگر آرام سے الیکشن کروا دیا جائے تو پاکستان کی اکانومی کا سائیکل چل پڑے گا، اعتماد آ جائے گا لوگوں میں، ہو سکتا ہے پاکستان واپس سٹیبل ہونا شروع ہو جائے. لیکن یہاں سے اگر پاکستان مزید نیچے جاتا ہے تو پھر سب کو قربانی کا ایک بکرا چاہیے ہوگا. وہ قربانی کا بکرا عمران خان صاحب بننا نہیں چاہتے، اس لیے وہ بہت زیادہ ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہے ہیں، بہت زیادہ تحمل کا مظاہرہ عمران خان صاحب اسی لیے کر رہے ہیں. حالانکہ اگر آپ ان کا مظفر آباد والا جلسہ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جلسہ گاہ کے باہر کے مناظر دیکھ کے ایسا لگتا ہے کہ جلسہ گاہ تو باہر ہے اور اندر بھی فل بھری ہوئی ہے. وہ جہاں جاتے ہیں لوگ ان کے ساتھ چلنے کے لیے، ان کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور کسی قسم کی بھی احتجاجی بڑی کارروائی سے گریز کر رہے ہیں. تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.